बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक मरतबा फिर डी चौक पर खून रेज़ी की साजिश तैयार की जा रही है। और इस मरतबा जो इतलात हैं वो ये है कि 3 रोज़ा प्लान है कि 3 दिन तक दंगल किया जाएगा। और ये सवाल अलग है कि क्या इंतज़ामिया और हुकूमत और रियासत ये सब कुछ होने देगी। लेकिन प्रोग्राम तय है और इस प्रोग्राम के पीछे इमरान खान का गुस्सा भी है, मायूसी भी है और इश्तियाल भी है और उसका दुख भी है। और ये सारा जो मामला है ये एक चीज़ के गिर्द घूम रहा है कि हुकूमत ने अक्टूबर के पहले हफ्ते में, यानी आज 1 अक्टूबर हो गई, और इसी हफ्ते 4, 5, 6 या 7 इन 4 तारीख़ों में से किसी भी दिन इजलास बुलाकर आइनी तरमीम या मंजूर कराने का इरादा रखती है, बल्कि फ़ैसला कर लिया गया है। और इस तरमीम को रुकवाने के लिए मलक रियाज ग्रुप ऑफ जजेस भी एक्टिव हो गया है और मलक रियाज ग्रुप ऑफ ब्लॉगर भी ज़्यादा मुश्तिल हो गया। आपने आज और कल इनके ब्लॉग सुने होंगे। सुबह से ये लोग काजी फाइज ईसा को गालियाँ दे रहे हैं और वो मुनीब अख्तर को शाबाश दे रहे हैं कि मुनीब अख्तर ने प्लान दरम बरम कर दिया। अरे भाई, क्या प्लान दरम बरम कर दिया। मैं इमरान खान के मामले पर आता हूँ, पहले ये मुनीब वाला मामला देख लूँ। मुनीब सुप्रीम कोर्ट में मौजूद था और ये वही हज़रत है जिसने आइन री राइट किया था। अगर किसी दूसरे मुल्क में किसी जज ने आइन री राइट किया होता तो खंबे पर अब तक लटक चुका होता। लेकिन ये पाकिस्तान है जहाँ मुनीब को भी इज़्ज़त माब जस्टिस लिखा जाता है और कहा जाता है, और ना कहने की सूरत में तौहीन अदालत का अंदेशा रहता है। तो ये सिर्फ पाकिस्तान में होता है। तो ये मुनीब जो था, इसने एक ख़त लिखा, कहा कि मैं बेंच में नहीं बैठूंगा। उस बेंच की बात हो रही है जिस बेंच ने 63A का फ़ैसला करना है। 63A का किस्सा आपके सामने है पूरी तफसील के साथ। आपको याद है कि पाकिस्तान के आइन में शुरू से ही ये गुंजाइश थी, ये एक शिक थी कि अरकान असम्बली अपनी मर्ज़ी, अपनी राय, अपने ज़मीर के मुताबिक किसी को भी वोट दे सकते हैं, पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ भी वोट दे सकते हैं। ये फ्लोर क्रॉसिंग वाला कानून फिर बाद में आया जिसमें ये था कि जो रुकन पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ वोट देगा उसका वोट तो गिना जाएगा, वो मुअस्सर होगा, लेकिन फिर उसे डी सीट होना पड़ेगा पार्टी पॉलिसी से इन्हिराफ की वजह से। ज़ाहिर है उसे पार्टी पॉलिसी पसंद नहीं तो उसे पार्टी छोड़ देनी चाहिए। और लेकिन ये डी सीट होना भी ऑटोमेटिक नहीं था, बल्कि इसके लिए इलेक्शन कमिश्नर को और स्पीकर को एक ख़त लिखना पड़ता है पार्टी हेड की तरफ से कि ये कारकुन हमारा मुनहरफ हो गया है, हम इसे पार्टी से निकाल रहे हैं। तो खैर वो अलग प्रोसीजर है। लेकिन आइन ये है कि कोई भी रुकन अपनी मर्ज़ी से किसी भी करारदाद, किसी भी कानून, किसी भी तहरीक के हक़ में या उसके ख़िलाफ़ वोट दे सकता है, बजट के हक़ में या बजट के ख़िलाफ़ वोट दे सकता है। उसके वोट देने पर कोई पाबंदी नहीं है और वोट जो है मुअस्सर होगा और बाद में वो उसको डी सीट किया जाएगा पार्टी की तरफ से। लेकिन ये मुनीब, बिंदियाल और ये इन 3 जजों ने, आइन शिकन जजों ने, जब परवेज़ इलाही की वज़ारत आला नहीं बन रही थी पंजाब में, तो परवेज़ इलाही को वज़ीर आला बनाने के लिए इन्होंने ये आइन में तरमीम कर दी। तरमीम ये कर दी कि जो पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ वोट देगा उसका वोट गिना ही नहीं जाएगा। और न सिर्फ ये कि उसका वोट नहीं गिना जाएगा बल्कि उसे डी सीट भी कर दिया जाएगा। तो 2 साल पहले हुकूमत ने इसे चैलेंज किया कि ये तो आपने आइन के ख़िलाफ़ फ़ैसला दिया है, आइन में तो ये शिक है और आइन में शिक को ख़त्म करने के लिए पार्लियामेंट ही कार्रवाई कर सकती है और वो 2/3 अक्सरियत से आइन में शिक को ख़त्म कर सकती है या आइन में नई शिक का इजाफ़ा कर सकती है। तो आपने ये कैसा कर दिया। तो वो जो बेईमानों का गुरु घंटाल था बिंदियाल, वो इस दरख्वास्त को दबा कर बैठ गया और 2 साल हो गए। अब इसकी बारी आई है। तो कल मैं एक वो मलक रियाज ग्रुप का एक ब्लॉगर साहब है, हसनात मलक साहब, उनका ब्लॉग मैंने देखा, ब्लॉग नहीं देखा, उसका थंबनेल देखा। तो मुझे हैरत हुई कि उसने ये शिकवा किया था कि काजी फाइज ईसा को 63A की कार्रवाई करने में इतनी जल्दी क्यों है। अरे भाई, जल्दी 2 साल से एक रिव्यू पड़ा हुआ है सुप्रीम कोर्ट में और 2 साल के बाद भी वो आप उसको कह रहे हैं कि जल्दी है। तो मलक रियाज ग्रुप की ज़हनी हालत ये हो गई है, वो डेस्परेट हो गए। उनके लिए ये डू आर डाई का वाक़यातन स्टेज आ गया है, क्योंकि अगर आइनी तरमीम हो जाती है
تو ملک ریاض گروپ آف پالیٹیشنز، ملک ریاض گروپ آف بلاگرز، ملک ریاض گروپ آف ججز، سب کا بیڑا غرق ہو جانا ہے اگر یہ آئینی ترمیم پاس ہو جاتی ہے، اور یہ ترمیم پاس ہو جانی ہے۔ تو اس مایوسی میں ججوں کا رویہ پھر آپ نے دیکھا تو منیب اختر نے ایک خط لکھا جس میں اس نے تصدیق کی اس بات کی کہ جو چیف جسٹس نے ایک دن پہلے کہا تھا کہ اس کا رویہ غیر مہذب، غیر مناسب ہوتا ہے، مطلب یہ ہے کہ بدتمیز آدمی ہے، اور اس نے اس میں خط میں بھی بدتمیزی کی اور کہا کہ میرے خلاف گھٹیا قسم کی مہم چلائی جا رہی ہے۔ اب ایک جج اپنے خط کے اندر گھٹیا کا لفظ استعمال کرتا ہے تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو بات مہذب انداز میں لکھی تھی، جس کا ترجمہ بدتمیز میں نے کیا، ان کے خط میں اتنا سخت لفظ نہیں تھا، تو اس نے یہ منیب نے ثابت کر دیا کہ جو کچھ لکھا گیا تھا ٹھیک تھا۔ پھر اس نے لکھا کہ میں اس بینچ میں بیٹھنے سے انکار نہیں کر رہا، لیکن بینچ میں بیٹھوں گا نہیں، انکار اور کسے کہتے ہیں۔ تو خیر اس کا خیال تھا، اور اس کے ملک ریاض گروپ آف بلاگرز کا بھی خیال تھا کہ اس کے انکار سے بحران پیدا ہو جائے گا اور ایشو ہی ختم ہو جائے گا۔ تو ظاہر ہے یہ ہم کو کہ جنت میں رہنے والے لوگ ہیں۔ اب سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے رجسٹرار کو ہدایت کر دی کہ بھائی منیب سے دوبارہ کہو جا کر کہ وہ بینچ میں بیٹھے، اگر نہیں بیٹھتا تو نہ بیٹھے، ٹھیک ہے، ہم پھر بینچ کی تشکیل نو کر دیتے ہیں، یعنی نیا بینچ بنا دیتے ہیں، ایک نیا جج ایڈ کر دیتے ہیں۔ جج بینچ تو بیٹھے گا، سماعت بھی ہوگی، اور یہ شک بھی اڑ جائے گی۔ شک اس لیے اڑ جائے گی کہ یہ آئین میں ترمیم کی گئی ہے جو کہ سپریم کورٹ کا اختیار نہیں ہے بلکہ سپریم کورٹ کا کرائم ہے۔ اس وقت کی سپریم کورٹ کا یہ کرائم ہے کہ اس نے آئین میں ترمیم کی، تو یہ ترمیم اڑ جائے گی۔ تو اس کے بعد آج 1 تاریخ ہے، تو اور کل سے 7 تاریخ تک یہ 5 دن بہت اہم ہے۔ ویسے کچھ ذرائع کا کہنا ہے کہ ترمیم شاید 10 یا 11 تاریخ کو ہوگی، اور ہو سکتا ہے یہ اطلاع درست ہو، کیونکہ اطلاعات بعض اوقات متضاد آتی ہیں، ان میں سے پھر ایک سچ نکلتی ہے۔ تو میرے پاس بھی متضاد اطلاعات ہیں۔ ایک اطلاع تو یہ ہے کہ 10 یا 11 کو ترمیم ہوگی، اور دوسری اطلاع یہ ہے کہ نہیں 7 تاریخ تک معاملہ نمٹ جائے گا، اور یہی اطلاع عمران خان کو بھی پہنچی کہ یہ تو 7 تاریخ تک ترمیم کر دیں گے۔ تو اس نے جو 4 تاریخ کا کارکنوں کو کال دے دی ہے کہ وہ ڈی چوک پر پہنچیں، تو یہ معاملہ صرف ڈی چوک پر 4 تاریخ کو پہنچنے کا نہیں ہے، بلکہ پختونخوا میں ایک مرتبہ پھر پختونخوا سے افرادی قوت طلب کی گئی ہے۔ اس پر آنے سے پہلے میں تھوڑا سا یہ اس کی ڈانٹ ٹپٹ کا ذکر کر دوں۔ یہ بہت غصے تھا کہ 2 دن پہلے جو احتجاج ہوا ہے وہ احتجاج ختم کیوں کیا گیا، اس کو جاری رکھنا چاہیے تھا۔ مطلب یہ تھا یہ عمران خان ناراض ہوا اعظم سواتے پر، اس کو ڈانٹ ٹپٹ بھی کی ہے، وکلاء کہ مظاہرے کا نہ ہو سکنے پر بھی اس کی بے عزتی کی ہے، خاصی بے عزتی کی ہے، اور پھر یہ بھی کہا ہے کہ وہ جو کیا نام ہے گوہر جان، یہ تو نالائق اور بزدل آدمی ہے، اس کو نکالو پارٹی کی صدارت سے۔ نکالا تو نہیں ہے ابھی، لیکن یہ کہنا ہی ہے بڑا عجیب ہے کہ اپنے صدر کو، کہ جس کو صدر بنایا ہے، کہ یہ تو بزدل آدمی، تو وہ بزدل آدمی کو بنایا کس نے تھا؟ اور بزدلی اس کی نہیں تھی، یہ فیصلہ گنڈا پور کا تھا، اور گنڈا پور کا فیصلہ مرہون منت ہوتا ہے۔ اسلام آباد میں جو ایک چائے خانہ ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ سندیسا کیفے اس کا نام ہے، سندیسا کیفے اس لیے کہ اس کیفے میں صرف اسی کو چائے پینا نصیب ہوتی ہے جس سے بلایا جاتا ہے سندیسا بھیج کر۔ تو سندیسا بھیج کر گنڈا پور کو بھی بلایا گیا تھا، اور چائے پلائی گئی تھی، خاصی لانگ ٹی تھی، ہائی ٹی تو آپ نے سنا ہوگا۔ گنڈا پور کو جو چائے پلائی گئی وہ ہائی ٹی نہیں تھی، وہ لانگ ٹی تھی، یعنی پتہ نہیں کتنے گھنٹے تک اسے چائے پلائی جاتی رہی۔ اور گنڈا پور نے ان سے وعدہ کیا تھا کہ میں پنڈی میں داخل نہیں ہوں گا، اور داخل ہونا بھی کیا تھا، 1000 اس کے ساتھ بندہ تھا، 1000 اس کے ساتھ بندہ تھا۔ جب وہ برہان پر پہنچا ہے تو 1000 بندے اگر وہ پنڈی میں لے بھی آتا تو کیا کسی کا تنکا توڑ لیتا۔ تو اس نے واپس ویسے بھی چلے جانا تھا، لیکن وہ جو سندیسا کیفے ہے، ڈنڈا ٹی سٹال بھی اس کا ایک نام ہے، تو ڈنڈا ٹی سٹال والوں سے اس نے وعدہ کیا تھا کہ میں پنڈی نہیں آؤں گا، اور وہ وعدہ نبھایا۔ اس سے پہلے اس نے کہا تھا میں لاہور کے جلسے میں نہیں جاؤں گا، وہ وعدہ بھی نبھایا۔ اب یہ بڑھ کے مار رہا ہے، پھوں پھاں کر رہا ہے۔ تو اب عمران خان نے اس سے حکم دیا ہے، عمران خان تک بھی یہ کہانی پہنچ گئی ہے، لیکن وہ گنڈا پور کو گالیاں نہیں دے سکتا، کیونکہ پختونخوا میں پھر حالات اس کی مٹھی سے، عمران خان کی مٹھی سے نکل جائیں گے اور کسی اور طرف چل پڑیں گے۔ لیکن اب اس نے گنڈا پور کو حکم دیا ہے کہ تم نے بندے لے کر آنے ہیں، جتنے بھی لے کر آنے، 1000 لانے، 5000 لانے، 2000 لانے، میں یہ نہیں پوچھوں گا تم سے کہ تم نے بندے کم لائے ہو یا زیادہ لائے ہو، لیکن
बंदे लाकर तुमने पहुंचना है डी चौक वरना तुम्हारी वजारत आला ख़त्म। अब यहाँ आकर गंडापुर फंस गया है, क्योंकि गंडापुर जो है वो संदेशा कैफ़े वालों से भी उसने कुछ वादे वईद कर रखे हैं। अगर वो डी चौक पहुँचता है तो संदेशा कैफ़े वाले इसकी ऐसी की तैसी कर देंगे, और उन्होंने करनी है। अब तो नज़र आ रहा है कि ये करनी पड़ेगी। ये मैं आपको ख़बर दे रहा हूँ कि संदेशा कैफ़े वालों ने फ़ैसला कर लिया है कि गंडापुर को अब के नहीं छोड़ना, क्योंकि ये ज़ाहिर है मुलाज़म हमारा है, और अगर ये हमारे हकाम की ख़िलाफ़ वर्जी करेगा और इमरान खान के कहने पर चलो पंजाबियों को गालियाँ देता है, पंजाबियों के ख़िलाफ़ बकवास करता है, पंजाबियों की लड़कियाँ उठाने की बातें करता है और बड़ी बकवास करता है, तो वो इमरान खान को खुश करने के लिए करता है। लेकिन मसला सिर्फ इमरान खान को खुश करने का नहीं है, पीटीआई के एक बाकायदा प्लान है। आप सोशल मीडिया देखें, भरा हुआ है, पंजाबियों को गालियां दी जा रही हैं। पंजाबी एक पुलिस वाले की वर्दी इन्होंने उतरवा ली, पता नहीं उतरवाई थी कि नहीं, कहीं से जाली लेकर आ गए थे, लेकिन उसे लहराते रहे कि देखो ये पंजाबी पुलिस वाले की हमने वर्दी उतार दी है और पंजाबी पुलिस वाला भाग गया है और पंजाब ऐसा और पंजाब ऐसा, और पुश्तो लहजे में गालियाँ दे रहे थे। तो ये भी एक प्लान है, और ये प्लान इमरान खान का है कि जाली किस्म के पश्तूनों से पंजाब को इतनी गालियां दिलवाई जाएं कि पंजाब के अंदर पश्तून पंजाबी फसादात शुरू हो जाए। ज़ाहिर है ये फसादात यहीं शुरू होंगे इमरान खान की साजिश के मुताबिक। पख्तूनख्वा में तो पंजाबी बहुत कम है, वहाँ तो बड़े पैमाने पर फसाद हो नहीं सकता पंजाबी का, वहाँ तो वैसे वो फसाद का घर है। एक तरफ टीटीपी है, एक तरफ वो मंजूर पश्तीन की तहरीक है, फिर वो अफ़गानिस्तान से जो गैर कानूनी अफ़गान महाजिर आए हुए उनकी तंजीम अलग है। अब ये कबाइल का जरगा अलग से बन रहा है, तो वहाँ तो पहले ही यानी वो दोज़ख बना हुआ सूबा। तो इमरान खान की ये प्लानिंग का हदफ है वो है पंजाब, कि जहाँ पठान पंजाबी फसाद हो और जो पठान हैं फिर वो भागने पर मजबूर हों, उनके काफ़िले पख्तूनख्वा में दाखिल हों और वहाँ फिर पख्तूनिस्तान के नारे लगें कि देखो पंजाबी ने हमारे साथ ये जुल्म कर दिया, अब हम पाकिस्तान के साथ नहीं रह सकते, अब हमारा गुजारा पाकिस्तान के साथ नहीं हो सकता। ये वो बात है जो मैं गुज़श्ता 6-7 महीनों से कर रहा हूँ, और शुरू में तो लोग इससे एग्री नहीं करते थे, लेकिन अब आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग इस बात को समझ गए हैं और वो इस बात पर प्रोग्राम कर रहे हैं, बातें कर रहे हैं, मज़ामीन लिख रहे हैं कि इमरान खान पख्तून पंजाबी फसाद करवा के पाकिस्तान की बल्कानाइजेशन करना चाहते हैं। यानी जिस तरह बल्कान के कई टुकड़े हो गए, सर्बिया अलग हो गया, बोस्निया अलग हो गया, क्रोशिया अलग हो गया, सल्वानिया अलग हो गया, मैसेडोनिया अलग हो गया, मोंटेनेग्रो अलग हो गया, ये सारे मतलब कि जिस तरह वहाँ 7 टुकड़े हो गए यूगोस्लाविया के। यूगोस्लाविया बल्कान का एक मुल्क है, सारा बल्कान यूगोस्लाविया नहीं है। बल्कान में यूनान भी आता है, बल्कान में तुर्की का मगरबी हिस्सा भी आता है और कुछ 1-2 मुल्क अल्बानिया भी आता है। तो पाकिस्तान के बल्कानाइजेशन जो है वो इमरान खान का प्लान है। इनके यहूदी आकाओं ने इसे ये टास्क दिया है, इसकी सिपाही दी है, तो ये चीज़ एक पैरेलल चल रही है। लेकिन गंडापुर जो है वो डबल गेम में मारा जाएगा, क्योंकि अब इसकी जिस खिड़की में आया वो उससे कैसे बचेगा ये इसके बस से बाहर है। एक मीडियाकर किस्म की सोच है, उसकी जहन है, इतना ज़हीन नहीं है कि वो चाल चल सके। इमरान खान ने उसे लास्ट चांस दिया और कहा है कि तुमने बंदे लेकर डी चौक पहुंचना है, 4 तारीख को ना पहुंचो कोई बात नहीं, 5 तारीख को पहुंच जाओ, 6 तारीख को पहुंच जाओ, और इधर से कुछ और फसादी यानी वो जो गिलगित वाला दहशतगर्द कुछ बंदे वो लाएगा, कुछ बंदे ये गंडापुर, कुछ बंदे इस्लामाबाद पिंडी से इकट्ठे करके तो लाशें गिराई जाएंगी। ये इमरान खान का प्लान है। और चाहे बंदे कितने ही कम क्यों ना हो, जब बंदा को मर जाता है तो ख़बर बड़ी बन जाती है। 50 अफराद का जुलूस और गोली चल जाए, खुदा न खास्ता एक आदमी उसमें मारा जाए, तो वो 50 अफराद के जुलूस का तो साथ वाले महल्ले को भी नहीं पता होता कि कोई जुलूस निकला, लेकिन उस आदमी के मरने के बाद वो एक बड़ी ख़बर बन जाती है। तो ये है प्लान। लेकिन ये मैंने उनके नुक्ता नज़र से बात की है, उनके जो प्लान वो अब पहुंच गए हैं सब तक, सब हलकों तक उनका जो प्लान है वो पहुंच गया है, सहाफ़ियों तक पहुंच गया है, व्लागर्स तक पहुंच गया है, एजेंसियों तक पहुंच गया है। अब वो क्या करेंगे उसका इशारा मैं आपको दे देता हूं कि वो क्या करेंगे। वो हफ्ते के दिन जो एहतजाज हुआ था इस्लामाबाद पिंडी में और उस रोज़ जो रवैया अपनाया गया, अब वो रवैया नहीं अपनाया जाएगा। वो तो बड़ा मामता भरा रवैया था ना कि लाठियाँ भी नहीं मारी गई, पुलिस लाठी चार्ज करने के लिए भागती थी, लाठियाँ मारती नहीं थी, वो आगे दौड़ लगा देते थे।
اب اس مرتبہ جو ہوگا وہ پھر پی ٹی آئی والوں کی نسلیں یاد کریں گی۔ اب اس موضوع کو یہاں سمیٹتے ہیں، لیکن اس سے متعلقہ ایک لطیفہ سن لیں۔ میں آپ کو پہلے یہ بتا چکا ہوں کہ پنڈی میں بہت کم لوگ تھے، اور عمران خان کی غرض یہ نہیں تھے کہ لوگ کم تھے یا زیادہ تھے، اس کا مطالبہ یہ تھا کہ گنڈا پور جو 1000 1200 1500 بندے لے کر آیا تھا، وہ لے کر پنڈی میں داخل کیوں نہیں ہوا، تاکہ رات گئے تک فساد ہوتا رہتا، لاٹھیاں چلتی رہتی، گولی بھی چل جاتی، کچھ ایسا ہوتا۔ تو وہ میں نے کہا کہ 1000 آدمی کیا کر لینا تھا، لیکن لطیفہ اس کے اندر سے یہ ہوا ہے، وہ ایک شیخ وقاص اکرم پی ٹی آئی میں شامل ہوا، اور پی ٹی آئی میں جو شامل ہوتا ہے وہ یا تو پہلے سے ہی جھوٹا ہوتا ہے، یا شامل ہونے کے بعد اس کو جھوٹ بولنے کی بیماری لگ جاتی ہے۔ یہ ایک عجیب و غریب چکر ہے، لیکن جھوٹ بھی تو کوئی کسی تخمینے کے مطابق بولنا چاہیے نا۔ اب اس نے کل ایک ٹی وی پروگرام میں جھوٹ بولا، کہا کہ پنڈی میں جو لاٹھی چارج ہوا اور جو پلاسٹک کی گولیاں چلائی گئیں اور جو فائرنگ کی گئی، اس کے نتیجے میں پی ٹی آئی کے 2500 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ کتنے؟ 2500، 2500۔ اب ٹی وی اینکر نے اس سے پوچھا نہیں کہ یہ 2500 زخمی ہے کہاں۔ پنڈی اسلام آباد میں جو لوگ نکلے، اسلام آباد سے بھی جائے، پنڈی میں جتنے بھی لوگ تھے وہ مل ملا کر 500-600 سے زیادہ نہیں تھے، اور ان 500-600 میں سے 2500 زخمی اس نے نکال لیے۔ تو یہ جھوٹ اس حد تک، اس لطیفے کی حد تک جھوٹ بولنا، یہ پی ٹی آئی کا ایک ایسا کام ہے جو وہ دانستہ کرتی ہے۔ پی ٹی آئی کے لوگ یہ دانستہ جھوٹ بولتے ہیں۔ اب شیخ وقاص اکرم کو احمق اور گدھا آدمی تو نہیں ہے نا، اس کو پتا ہے کہ میں کیا بات کر رہا ہوں، کہ 2500 زخمی اگر پورے ملک میں بھی ہوں تو پوری دنیا میں ایک ہاہاکار مچ جاتی ہے کہ جناب پوری یہ تو ورلڈ لیول کی ایک لیڈ سٹوری ہے کہ پاکستان میں اتنے وسیع فسادات ہوئے ہیں کہ 2500 آدمی زخمی ہو گئے ہیں، اور یہ ٹی وی پر چل گیا، اور ٹی وی پر جو میزبان بیٹھے ہوتے ہیں وہ پی ٹی آئی کے، وہ بھی ملک ریاض گروپ آف اینکر پرسنز رکن ہوتے ہیں، وہ پھر ہاں میں سر لاتے ہیں، ہاں جی بڑا ظلم ہوا، 2500 بندہ زخمی ہو گیا۔ تو اب 5 تاریخ کو انہوں نے مینار پاکستان پر لاہور پر جلسہ کرنا ہے، اس کی اجازت پتہ نہیں ملتی ہے یا نہیں ملتی ہے، لیکن اسلام آباد میں جو کچھ ان کے ساتھ ہوگا اس کے بعد پھر، اور ایک اطلاع میرے پاس اور بھی ہے، وہ اطلاع یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے لیڈر جو ہیں وہ سوچ رہے ہیں کہ عمران خان کی اس بات کو مانا جائے کہ نہ مانا جائے۔ اگر وہ نہیں مانیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ہجوم نکلے گا وہ لیڈر لیس ہوگا، لیڈر اس میں شامل نہیں ہوں گے۔ تو خیر اب کہانی جو ہے وہ ساری یہی گھوم رہی ہے کہ آئینی ترمیم کا رستہ روکنا ہے، اور قاضی فائز عیسیٰ کا رستہ بھی روکنا ہے، اور جسٹس منصور وہ بھی ملک ریاض گروپ آف کمپنیز کا ایک ڈائریکٹر ہے، تو اس کو چیف جج بنانا ہے۔ تو میں اس پر ماضی کا وہ جو ایک کیلنڈر ہے اس کو آپ دیکھ لیں کہ عمران خان نے جس کو بنانا چاہا وہ نہیں بنا، اور جس کا راستہ روکنے کی کوشش کی وہ آ کر رہا۔ یہ پچھلے 2.5 سال کی ہسٹری ہے، آپ کے سامنے ہے۔ اگر میں وہ واقعات بتاؤں گا تو آپ کو بھی اچھا نہیں لگے گا کہ سب کو معلوم باتیں یہ دہرا رہے، لیکن آپ ذہن میں ریکال کر لیجئے کہ اس نے جس آدمی کا رستہ روکنا چاہا، سر فہرست میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہی ہیں، وہ آ کر رہے، جس کا بھی رستہ روکا وہ آ کر رہا، اور جس کو اس نے لانے کی کوشش کی اس کا تو بیڑا ہی غرق ہو گیا۔ تو یہ کہانی ہے، لیکن یہ ہے کہ 4 5 6 یہ تاریخیں جو ہے اسلام آباد میں ہو سکتا ہے کوئی اچھی خبریں لے کر نہ آئیں، ملکی سطح پر بھی ان کا منفی اثر پڑ سکتا ہے، اور پی ٹی آئی کا بیڑا جو غرق ہونا ہے اس کے بعد وہ تو خیر ہونا ہی ہے۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔